अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप नाज़रीन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो पहले नाज़रीन मैं गई थी कल अपने ससुराल, उधर से मुझे जल्दी जल्दी वापस आना पड़ा। उसके साथ साथ मैं क्या क्या लेके आई हूँ वो मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं लेके आई हूँ बोरा भर के, माशाल्लाह आपने सबसे पहले बोलना है आटे का। उसके बाद लेके आई हूँ दूध, उसके बाद लेके आई हूँ, आइए मैं आपको दिखाती हूँ। आइए आइए आइए, ये देखें। उसके बाद है गुड़, ये भी बताऊंगी मैं आपको कि ये कहाँ से आया। ये गुड़ है, और उसके अलावा क्या और था, और क्या था और क्या था। ये जी चावल है, ये देखिए चावल है। मियाँ साहब खाना खा रहे हैं, भाई मेरे आए हुए हैं, तो उनको भी खाना देते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। चलें जी। अच्छा जी, तो ये देखें जी, उसके बाद हम आ गए थे बच्चों को कतरे पिलाने के लिए, और साथ में इंजेक्शन लगवाने के लिए। बारिश हो रही थी, बारिश में हम दोनों बच्चों को लेके आ गए थे इनको जो है ना इंजेक्शन लगवाने के लिए, क्योंकि हिफाजती इंजेक्शन जो होते हैं ना वो बहुत ज़रूरी होते हैं। और मैं तो ना इधर खड़ी हो के थक गई थी, इतना रश था। तो वैसे भी जो है ना क्या कहते हैं कि विशाल फातमा को मैंने पकड़ा हुआ था, और अफान जो है वो सना ने पकड़ा हुआ था। तो सर्दी थी ना, उस दिन बारिश हुई थी, बारिश वाले दिन हम गए हैं। तो ये देखे जी, सारे लोग जो है ना बारिश का इंतज़ार कर रहे थे कि बारिश रुक जाए तो फिर निकलते हैं। वो अपनी मर्ज़ी के साथ लगा रहे थे इंजेक्शन वगैरह। चलें, जो भी था हम नहीं कहते। उसके बाद ये देखें जी, हम उधर तो काफ़ी टाइम लग गया था, लेकिन पूरी वीडियो तो नहीं हम बना सके। फिर इसके बाद भाई साहब आ गए, उनसे ली हमने पर्चियाँ, टोकन लिया। टोकन के साथ ही हम अंदर चले गए ऊपर। तो यहाँ पे जाके जो है ना हमने ये इंजेक्शन लगवाए बच्चों दोनों को, और अफान को लगे 2, शाल को लगे 3। तो उस टाइम जी बच्चों की जो है ना आवाज़ें, ओए होए होए, क्या मैं आपको दिखाऊं सुनाऊं। बहुत ज़्यादा रोए, बहुत ज़्यादा रोए। उसके बाद ये फ़ान तो थोड़ा सा एक्टिव था, क्योंकि जो है ना इसको एक लगा था शायद, हाँ इसको शायद एक लगा था, और इशाल को तो जो है ना 3 लग गए। तो बड़ी वो बेचारी रोई। अच्छा जी, ये उसके बाद ना इस ये जो बना हुआ है ना सीढ़ियाँ, इसके ऊपर इतना खुश होके जा रहा था। ये देखें, कभी ऊपर कभी नीचे, ये ऐसे बना हुआ था ना, बड़ा जगह प्यारी बनी हुई थी। कुछ वैसे भी बच्चे हैं, देखो तो खुश हो जाते हैं, स्लीपिंग, तो इसलिए ये बड़ा खुश हो रहा था। तो मैंने इसको बोला सना को कि इसको पकड़ लो, ये ना हो कि कहीं गिर ना जाए। तो वो बड़ा खुश था, उसका दिल तो कर रहा था कि मैं जाऊँ ना। उसको तो इंजेक्शन भी भूल गया कि मुझे कोई इंजेक्शन भी लगा है। तो मैं वैसे कह रही थी कि जाके घर जाके इसने तंग करना है हमें, लेकिन उसको जो है ना फिर भी ठीक ही रहा है। जो शाल है उसको तो 3 दिन बुखार हो गया था बहुत ज़्यादा। और उसके बाद ये देखें जी, हम जो है ना इधर थोड़ा सा जो है ना हमने दिखाया, हम भी इंतज़ार कर रहे थे कि चलें बाहर जो है ना थोड़ी सी बारिश रुक जाए तो फिर हम जाते हैं। तो उसके बाद जी ये देखें, ऊपर जो है दिखाना तो नहीं था, लेकिन ऐसे सना कहती है कि चलें कोई बात नहीं मामा, वाकई में हम आए हुए हैं, कौन सा हम ऐसे बोल रहे हैं। मैंने कहा हाँ ये भी है। उसके बाद ये देखें जी, शाल तो इतना रो रही, मैं खुद जो है ना घबरा गई। मैंने कहा अब क्या होगा इसका, घर जाके, वैसे सर्दी भी बहुत है, बारिश थी ना। तो उन्होंने बोला था इनके ऊपर ना गर्म पट्टियाँ लगानी है आपने। अच्छा जी, मैंने ये देखे कलरफुल लिया हुआ दुपट्टा, मेरा बड़ा प्यारा एक ड्रेस था, उसके साथ ये मैंने ड्रेस दुपट्टा था। तो ड्रेस तो मैंने शायद किसी को दे दिया है, तो दुपट्टा जो है ना वो ये देखे जी, हमारे इधर गुजरात में भी यही हाल होता है कि वो कहते हैं ना हल्का सी बारिश हुई नहीं तो पानी के जो है ना गड्ढे भरे गए हैं। वो देखे कितना पानी हो गया। उसके बाद जी हम बैठ गए थे ऑटो रिक्शे पे। तो हम आते आते ही जो है ना बड़ा बच्चों की वजह से परेशान हो गए। आते सारी मैं कमरे की सेटिंग करने लग पड़ी, क्योंकि बहू को भी बुखार था, और इन दोनों बच्चों को लेके हम गए हुए थे। सपना सहरा दोनों कॉलेज स्कूल गई हुई थी। तो हम आते सारी ये देखे फ़ान रास्ते में गिर गया था। इसको बड़ा शौक़ था कि मैं चलूँ, चलते चलते अपनी गली में आके तो गिर गया। उसके बाद जी जे मैंने आते सारी जो है ना कमरे को सेट किया। ये कह रहा था कि मेरे कपड़े गंदे, तो ये देखिए आपको बाय बाय कर रहा है। अभी इसको पता कोई नहीं है, वैसे कोशिश करता है। तो हम इस पे ना ज़्यादा उम्मीदें लगाते रहते हैं कि ये इतना बड़ा हो गया, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया। तो है तो अभी छोटा है ना, 1.5 साल का हुआ है। तो इसलिए हम सब कहते हैं कि बस ये चलने फिरने लग पड़ा है और ये बड़ा बड़ा लगता है। तो माशाल्लाह माशाल्लाह सब मुझे
کچھ بندے بیچ میں کہتے ہیں کہ یہ 2 ڈھائی 3 سال کا ہے، 2 سال کا ہے، کتنا ہے، تو ماشاءاللہ ہے تو یہ 1.5 سال کا نا ابھی ہوا۔ تو ابھی اس کی آوازیں جو ہے نا سٹارٹ ہو گئی ہیں، یہ دیکھیں آ گیا ادھر میرے ساتھ ہی، تو آ کے دودھ پینے لگا ہے۔ دودھ گرم ہے، مجھے لگتا ہے اس کی ماما نے اس کو دودھ دیا، اس کو لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ گرم ہے، تو وہ اس نے پکڑ کے رکھ دیا۔ اس کے بعد میں آ گئی تھی کچن میں میں نے آتے ساری جو ہے نا کچن کو تھوڑا سا نیٹ کلین کیا۔ آج میں نے وہ سوچا کہ چلے میں نا پہلے سب سے پہلے جو ہے نا چولہے کو اچھی طرح واش کرتی ہوں۔ آج میں نے سارا کچھ اس کا اتار کے نا اس کو صاف کیا۔ یہ دیکھیں میرا دل تھا کہ یہ نہ ہو کہ اس کے اندر پانی چلا جائے۔ رات کو ایسے نا ہم نے چنے کی دال جو ہے نا اس کو ابال لایا تھا نا، اس کا جو ہے اوپر سے وہ آتا ہے نا تھوڑا سا ہوتی ہے، تو وہ ابال آ گیا تھا نا، تو اس کی وجہ سے اس کے اندر پانی چلا گیا تھا، تو یہ بہت زیادہ گندا لگ رہا تھا۔ میں نے فٹافٹ سے اس کو جو ہے نا اچھی طرح واش کیا۔ واش کرنے کے بعد یہ کچھ بالٹیاں تھیں، ان کو میں نے واش کیا، کیونکہ جو میں نے پہلے آپ کو دکھایا ہے، بہو لے کے آئی تھی گڑ، اور میں اپنے سسرال سے لے کے آئی تھی آٹا اور ساتھ میں چاول۔ ادھر ہماری زمین ہے اپنی میرے سسر کی، تو ادھر سے ہم جب جاتے ہیں نا تو میری جو درانیاں جٹھانیاں وہ کہتی ہیں کہ باجی آپ کا بھی تو حق بنتا ہے کبھی کبھی حصہ اپنا لے جایا کریں۔ میں نے کہا ہاں 100 بسم اللہ دے دیا کریں، چلیں کچھ نہیں تو وہ کہتے ہیں نا جو بھی مل جائے لینا چاہیے۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے نا بہو اپنے میکے سے لے کے آئی تھی گڑ اور اچار اور پتہ نہیں کیا لے کے آئی تھی۔ یہ کچھ چیزیں جو میں نے دکھائی ہیں باقی کی جو ہے ادھر ہی۔ اچھا جی، اس کے بعد بارش ہو گئی تھی تیز، میں نے کہا چلے میں آپ کو بھی دکھاتی ہوں۔ یہ دیکھیں بہت زیادہ بارش ہو رہی تھی، طوفان کا بھی دل کر رہا تھا کہ میں جانا باہر جا کے کھڑا ہو جاؤں، لیکن ہم نے اس کو بولا کہ نہیں اب نہیں جانا، اب گر جاؤ گے۔ اس کے بعد جی ہم چھت پہ آ گئے، میں نے کہا دروازے کے آگے تو نہیں صحیح، میں آپ کو لے کے چلتی ہوں چھت پہ۔ یہ دیکھیں چھت پہ جو ہے ساری چیزیں ایسی بالکل پڑی ہوئی تھی، ایک دم سے بارش آئی ہے پتہ ہی نہیں چلا، تو چارپائی بھی جو ہے وہ بھی باہر پڑی ہوئی تھی اور کچھ اور چیزیں تھیں وہ بھی پڑی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں جی، تو ابھی میں نے کچھ دن پہلے ہی جو ہے چھت وغیرہ صاف کیا ہے، پر ایک دم سے بارش ہونے کی وجہ سے نا یہ دیکھیں موسم ابھی تک اسی طرح تھا، اسی طرح ہی ہیں بالکل۔ تو یہ دیکھیں جی ساری چیزیں ہماری آج باہر ہی تھی، ورنہ تو میں نے جو ہے نا ساری رکھی ہوتی ہیں کمرے میں رکھ دیتی ہوں، لیکن آج جو ہے نا ایک دم سے بارش آئی ہے، میں ادھر چلی گئی تھی، اس کی وجہ سے جو ہے نا کچھ بھی نہیں ہو پایا۔ بارش جو ہے نا ابھی بھی ہے، لیکن میں ذرا لیٹ ہو گئی ہوں۔ عفان کا دل کر رہا تھا کہ ہم پانی میں جا کے نا کھیلیں، تو میں نے اس کو بولا کہ نہیں ابھی نہیں۔ یہ دیکھیں میں خود ہی ویڈیو بنا رہی ہوں، آگے مجھے لگتا ہے میرا ہاتھ آ گیا، اس کی وجہ سے تھوڑا سا جو ہے نا کیمرے کے آگے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی کچھ کپڑے جو میں نے واش کیے ہوئے تھے وہ بھی کچھ ادھر ہی پڑے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں عفان کا دل کر رہا تھا کہ میں بارش میں نا ہم جا کے کھیلیں، تو یہ دیکھیں جی مجھے لگ رہی تھی ٹھنڈ، میں نے آتے ساری دوپٹہ میرا بھیگ چکا تھا، وہ میں نے اتار کے رکھ دیا، اوپر سے میں نے گرم شال لے لی۔ تو عفان کا دل کر رہا تھا کہ ایسے ہاتھ آگے کر رہا تھا کہ میں بارش میں نہ کھیل رہا ہوں۔ باتیں ہم کر رہے تھے، لیکن آپ کو جو ہے نا دوبارہ سے ہم نے اس کے اندر آواز جو ہے نا ریکارڈ کی تھی، کیونکہ یہ دیکھیں تو میں ایک پہلے ہمارا جو ہے نا موبائل وہ خراب ہو گیا تھا نا، آج میں نے اس ڈر کی وجہ سے نا باہر کی طرف تو موبائل کو بالکل نہیں ایک ذرا سا بھی لگایا، کیونکہ پہلے ہمارا جو ہے نا موبائل وہ خراب ہو گیا تھا اسی وجہ سے۔ یہ دیکھیں اس کو اتنا یہ خوش ہو رہا ہے نا، یہ دیکھیں بڑا خوش ہو رہا ہے بارش کی وجہ سے، اس کا دل کر رہا ہے کہ کبھی مجھے چھوڑے نا یہ نیچے تو میں بارش میں جا کے نا ایسے کھیلوں، تو میں نے اس کو بولا کہ نہیں۔ اچھا جی، ویڈیو آج کی اچھی لگے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب بھی کر دیا کریں، دیکھا کریں اور بتایا کریں۔ ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ آج کا ولاگ امید ہے کہ آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا، چھوٹا موٹا ولاگ تھا آج کا میرا۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔